अली भाई, जी भाई। बाप के ऊपर एक लाइन हो जे। बाप के रहते हुए जिंदगी में कोई गम नहीं होता, चाहे ये दुनिया वाले साथ दें या ना दें, लेकिन बाप का प्यार कभी कम नहीं होता। हैप्पी फादर्स डे और फ्रेंड्स, आज एक इमोशनल वीडियो के साथ। मारने के लिए इंसान को तलवार की ज़रूरत नहीं होती, मारने के लिए गन या बंदूक की ज़रूरत नहीं होती। अपने वालिदैन को आप अपनी हरकतों की वजह से ही मार देते हैं। आप अपने वालिदैन को इतना सताते हैं कि वो बेचारे आपकी परेशानियों, आपकी हरकतों की वजह से ही मर जाते हैं। आपकी वजह से इन्हें टीबी, हार्ट अटैक आता है। बच्चों की वजह से वालिदैन मर जाते हैं। मौत तो सबको एक दिन आनी ही आनी है, लेकिन इसका सबब आप ना बने। आज 15-16 साल का बच्चा भी कुछ अच्छे पैसे क्या कमा ले, वालिदैन पर ही हाई हो जाता है। हमें ज़िंदगी ऐसी नहीं जीनी है। आने वाले ज़माने में जब आपके बच्चे आपके साथ ऐसा सलूक करेंगे तो आप खून के आंसू रोएंगे। तब आपको पता चलेगा कि मैंने कितना अपने अब्बू को परेशान किया है, मैंने कितना अपनी अम्मी को परेशान किया है, मैंने कितना अपने वालिदैन को परेशान किया है, तंग किया है, उन्हें जलील किया है। आज बहुत से ऐसे बच्चे मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, मेरी इस आवाज़ को सुन रहे हैं। इन्हें सब पता है मैं कैसा हूँ, कैसा नहीं। आप अपने बाप से गलत लैंग्वेज से बात करते हैं, अपने बाप की इज्जत नहीं करते। आपके दिल में अपने बाप के लिए, अपनी माँ के लिए, अपने वालिदैन के लिए आपके दिल में इज्जत नहीं है। ऐसे इंसान का तो जीना ही नहीं है। ऐसे बच्चों का जो अपने वालिदैन की इज्जत नहीं करते। अरे ज़रा सोचें, आप इन्हीं की वजह से आज इस मुकाम पर हैं। आज आपने जो कपड़े पहने हैं वो आपके वालिदैन की ही देन है। आज आप जो खाना खा रहे हैं वो अपने वालिदैन की ही वजह से खा रहे हैं। अरे ज़रा आज इन बेकारियों को देखें, अंतरियाँ सूख जाती हैं, दर बदर भटकते रहते हैं बस एक रोटी के लिए। आपने कभी ऐसा किया है? कभी मोहल्ले में रोटी भीख मांग मांग कर कभी खाई है? ऐसा नहीं किया कभी आपने। आपको खाना आपके वालिदैन ने खिलाया है, आपके वालिदैन आपको रोटी खिलाते हैं। आज आपको वो लोग नज़र नहीं आते जो सड़कों पर भीख मांग रहे होते हैं, सड़कों पर ही पड़े होते हैं। इन्हें कोई पूछने वाला नहीं होता, लेकिन आपको पूछने वाले आपके वालिदैन हैं। लेकिन फिर भी आपके अंदर अपने वालिदैन के लिए कोई इज्जत नहीं है। कैसे वो जगह जगह रो रो के काम करते हैं। सारी ज़िंदगी वो हमारे लिए गवा देते हैं, हमें वो बढ़ाते हैं और ख़ुद को वो झुकाए जा रहे हैं। सारी ज़िंदगी जो है वो अपनी ज़िंदगी हमारे नाम कर देते हैं, और फिर भी हमारे अंदर हमारे वालिदैन के लिए इज्जत नहीं है, मोहब्बत नहीं है, उनके लिए कोई प्यार नहीं है हमारे दिल में। मुझे बहुत से ऐसे कमेंट्स रिसीव हुए हैं जो मैंने शो नहीं किए। रो रो के कुछ माँ ने मुझे वॉइस सेंड किए। माँ जब रोती है तो दिल टूट जाता है। माँ जब रो रो के अपने बच्चों के लिए अच्छे मुस्तकबिल की दुआ करती है। बहुत सी ऐसी माँओं ने मुझे वॉइस सेंड किए, रो रो कर अपने बच्चों के मुस्तकबिल की दुआएं मांगती है। और फिर भी बच्चे क्या करते हैं? अपने पेरेंट्स से, अपने वालिदैन से बदतमीज़ी करते हैं, उनके साथ अच्छी लैंग्वेज से बात नहीं करते हैं। उनके दिल में कोई एहसास नहीं होता है अपने वालिदैन के लिए। अपने वालिदैन के लिए उनके दिल में कोई इज्जत नहीं होती है। जो इंसान अपने वालिदैन का फर्मा बरदार नहीं, वो खुदा का भी फर्मा बरदार नहीं। आज मैं आप सबसे गुजारिश करती हूँ, इबादत के बाद सबसे ज़्यादा फोकस आप अपने वालिदैन पर दें। वालिदैन की उम्र तब घटती है जब बच्चे इन्हें परेशानियों में डाल दें। एक साइलेंट किलर होंगे आप। आपको मारने के लिए तलवार की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको मारने के लिए गन या बंदूक की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी हरकतों से ही
اپنے والدین کو مار دیتے ہیں۔ آج آپ نے انہیں اتنا تنگ کیا ہے، انہیں اتنا پریشان کیا ہے کہ وہ بیچارے آپ کی پریشانیوں سے ہی مرے جا رہے ہیں۔ اگر آپ انہیں پریشان نہ کریں گے، وہ دال روٹی ہی کھا کے خوش رہیں گے۔ اگر آپ انہیں پریشانیوں میں نہیں ڈالیں گے، ہر دعا میں اپنے والدین کے لیے زندگی کی دعا مانگے، ہر دعا میں اپنے والدین کا ساتھ مانگے، ہر دعا میں اپنے والدین کے لیے خوشی کو مانگے۔ آج بہت سے ایسے ینگ گرلز بوائز ہیں جو اپنے بوائے فرینڈ کی خاطر اپنے پیرنٹس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ آج بہت سے ایسے بوائز ہیں جو اپنی گرل فرینڈ کی خاطر جو ہے اپنے والدین کو چھوڑ دیتے ہیں۔ جس والدین نے آپ کو پالا ہے، جس والدین نے اپنی ساری زندگی آپ پر لگا دی ہے، آپ انہیں ہی چھوڑ دیتے ہیں صرف ایک گرل فرینڈ کے لیے۔ آپ اس ماں باپ کو چھوڑ دیتے ہیں جنہوں نے راتیں جاگ جاگ کر آپ کی دیکھ بھال کی ہے۔ آپ صرف ایک بوائے فرینڈ کی خاطر اپنے ماں باپ کو چھوڑ دیتے ہیں۔ آج بہت سے ایسے نوجوان ہیں جو اپنے بوائے فرینڈ کی خاطر اپنے والدین کو چھوڑ دیتے ہیں۔ جس والدین نے آپ پہ اپنی ساری زندگی داؤ پہ لگا دی ہو، آپ انہی کو چھوڑ دیتے ہیں۔ آج بہت سے لوگ جو ہیں وہ اپنی گرل فرینڈ کی خاطر اپنے والدین کو چھوڑ دیتے ہیں صرف ایک گرل فرینڈ کے لیے، جنہوں نے ساری راتیں جاگ کر اپنی نیندیں گوا کر آپ کو پالا ہو، آپ کو بڑا کیا ہو۔ بڑھاپے تک وہ آپ کی ہی سوچ میں رہتے ہیں کہ کہیں میرے بیٹے کو، میری بیٹی کو کوئی پریشانی نہ آ جائے، اور پھر بھی آپ ایک لڑکی کی خاطر اپنے ماں باپ کو چھوڑ دیتے ہیں۔ ایک لڑکی کی خاطر آپ اپنے والدین کو چھوڑ دیتے ہیں۔ جس ماں باپ نے آپ کو پالا ہو، جس ماں باپ نے دن رات رو کر، دن رات کام کر کے، دن رات دھوپ چھاؤں میں آپ کی دیکھ بھال کی ہو، آپ انہی والدین کو چھوڑ دیتے ہیں۔ آج بہت سے ایسے شادی شدہ لوگ ہیں جو اپنی بیویوں کی بات کو مان کر اپنے والدین کو گھر سے ٹھوکریں مار کر نکال دیتے ہیں۔ انہی والدین کو جو بچپن میں آپ کو انگلی پکڑ کر چلنا سکھاتے ہیں، آپ کو ایک اچھا انسان بناتے ہیں، اور ہم ایک بیوی کی بات کو سن کر اپنے والدین کو گھر سے نکال دیتے ہیں۔ پورا سال جو ہے ہم اپنی گرل فرینڈ کی سٹوریز لگاتے ہیں، لیکن جب مدر ڈے آ جائے تب ہی اپنی ماں کو وش کرتے ہیں، تب ہی ایک دن کے لیے اپنا پیار کا جو ہے اظہار کرتے ہیں۔ ایک دن کے لیے جب فادر ڈے آ جائے تب ہی ہم اپنے والدین کو اپنے پیار کا اظہار کرتے ہیں، لیکن پورا سال جو ہے وہ اپنی گرل فرینڈ کی، اپنی بوائے فرینڈ کی سٹوریز لگاتے ہیں۔ لیکن ماں باپ کے لیے صرف ایک ہی دن ہوتا ہے فادرز ڈے کا۔ آج آپ سبوں سے میں یہی کہوں گی کہ آپ کے پاس موقع ہے کہ صرف فادر ڈے کے ہی دن اپنے پیار کا اظہار نہ کریں اپنے سے، بلکہ آپ ہر سال جیسے آپ کے والدین نے آپ کو پیار دیا ہے، آپ بھی اپنے والدین کو ایسا ہی پیار دیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ اس ویڈیو سے ضرور اپنے والدین سے پیار کریں گے، ضرور اپنے والدین کے لیے آپ کے دل میں عزت ہوگی، ضرور آپ اپنے والدین سے اچھے سے پیش آئیں گے۔ والدین چلے جائیں تو رونے کے علاوہ، یادوں کے علاوہ کچھ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔